अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। एक लड़का अपने जिगरी दोस्त की शादी पर गया और वापसी ज़ख्मी हालत में हुई तो लोगों ने उसकी वजह पूछी तो कहने लगा, बारात में लड़के के बाप ने आवाज़ लगाई, मैं मुंडे दा अब्बा कित्थे कुड़ी दा अब्बा। आवाज़ सुनते ही लड़की का बाप हाजिर हुआ और जोड़ी के वालिद साहबान ने खूब डांस किया। थोड़ी देर बाद एक और शख्स ने फिर आवाज़ लगाई, मैं मुंडे दा चाचा कित्थे कुड़ी दा चाचा। दोनों चाचा साहबान ने फिर खूब डांस किया और रुखसत हुए। ये देखकर मुझसे रहा ना गया। मैंने तो शीली आवाज़ में कहा, मैं मुंडे दा यार कित्थे कुड़ी दा यार। बस फिर पता नहीं किधर किधर नू पईयां। या अल्लाह, ये जो बंदा मेरी पूरी वीडियो देख रहा है, वीडियो को लाइक भी कर रहा है और चैनल को भी सब्सक्राइब कर रहा है, इस बंदे को ढेरों खुशियां अता फरमा, आमीन। पप्पू बादशाह की कहानी पढ़ने के बाद अपनी अम्मा से बोला, माँ मुझे भी बादशाह की तरह 3 बीवियां चाहिए, एक खाना पकाने के लिए, एक गाना सुनाने के लिए और एक मुझे नहलाने के लिए। माँ ने प्यार से पूछा, फिर मैं बेटा सोएगा किसके पास? पप्पू, नहीं माँ, मैं आपके पास सोऊंगा। ये सुनकर माँ की आंखों में आंसू आ गए और बोला, अल्लाह तुम्हें खुश रखे। फिर माँ ने पूछा, तुम्हारी बीवियाँ किसके साथ सोएंगी? तो पप्पू बोला, इनको अब्बू के साथ सुला देंगे। ये सुनकर अब्बा की आंखों में आंसू आ गए और बोले, अल्लाह तुम्हें खुश रखे। एक शख्स ड्राइव करता हुआ आधी रात को फौज कॉलोनी में जा निकला। फौजी जवानों ने उसे पकड़ा और सारी रात कॉलोनी में रखा और कहा कि यहाँ आम गाड़ी नहीं आती, इसलिए अगर आइंदा ऐसी हरकत की तो वजाहत का मौका भी नहीं मिलेगा। अगली रात हुई तो फिर वही शख्स कॉलोनी आ निकला। फौजियों ने बंदूकें तान ली और फौरन गाड़ी से बाहर निकाला और हाथ ऊपर उठाते हुए वहीं से चीखा, मुझे मौत का डर नहीं है, आप बेशक मुझे गोली मार दें, लेकिन गाड़ी की फ्रंट सीट पर जो औरत बैठी हुई है, खुदा के लिए इसे यकीन दिला दें कि मैं पिछली रात आपके पास ठहरा हुआ था, किसी और औरत के पास नहीं। एक अमेरिका में मकीम पाकिस्तानी साहब किसी काम से अपने अमेरिका दोस्त के साथ ही उसके घर गए। उन्हें यह देखकर बहुत अच्छा लगा कि इसके अमेरिकी दोस्त ने घर में दाखिल होते ही सबसे पहले अपनी बीवी को गले लगाया, फिर अपने बच्चों से गले मिला। मुलाकात से फारिग होकर जब पाकिस्तानी साहब अपने घर गए, रास्ते में सोचा, अमेरिका के कितने अच्छे काम किया, बीवी को गले लगाया, इससे मोहब्बत बढ़ती है। इस अच्छी आदत को पाकिस्तानियों में भी अपनाना चाहेंगे। चनाता जब घर पहुँचे, दरवाजे पर दस्तक दी। बीवी ने दरवाज़ा खोला तो आपने उसे फ़ौरन गले से लगा लिया। बीवी गश खाकर गिरने से नज़दीक हो गई और अपने रोने की बामुश्किल दबाते हुए कहा, खुदा के लिए मुझे बचा दो, अब्बा खैरियत से तो है ना? ट्रेनिंग के दौरान एक ऑफिसर ने सिपाही से पूछा, रब नवाज तुम्हारे हाथ में क्या है? तो रब नवाज ने कहा, सर ये बंदूक है। ऑफिसर, रब नवाज ये सिर्फ बंदूक नहीं है, ये तुम्हारी इज्जत है, ये तुम्हारी शान है, ये तुम्हारी माँ है, माँ। ऑफिसर दूसरे पठान सिपाही से, गुल खान तुम्हारे हाथ में क्या है? तो गुल खान ने कहा, सर ये रब नवाज की माँ है और हमारी खाला है। शेख साहब के कुछ शेख रिश्तेदार इनसे मिलने आए। बीवी ने किचन में शेख साहब को बुलाया और बताया कि घर में चीनी नहीं है। शेख साहब ने बीवी से कहा, पत्ती दूध हमेशा की तरह कम और पानी ज़्यादा डालकर चाय बनाओ, बाकी मैं संभाल लूँगा। बीवी ने मेहमानों को चाय पेश की तो शेख साहब ने कहा, इसमें से 1 कप में चीनी नहीं है, वो जिसके हिस्से में हम उसके कल बीवी बच्चों के साथ उसके घर मेहमान होंगे। सब रिश्तेदारों ने इंतहाई खामोशी से चाय पी। एक ने तो ये भी कहा, मेरे कप में चीनी बहुत तेज़ है। हेलीकॉप्टर के नीचे 10 बलोच एक पठान लटक रहे थे और हेलीकॉप्टर झूल रहा था। चनाचा पायलट ने ऐलान किया, तुम में से किसी एक को कुर्बानी देनी होगी ताकि हेलीकॉप्टर पर वज़न कम हो।
اعلان سن کر سب بلوچوں نے پٹھان کی طرف دیکھنا شروع کیا۔ پٹھان بولا ٹھیک ہے، تم لوگ میرے لیے تالی بجاؤ، میں قربانی دیتا ہوں۔ تالیاں بجاتے ہی تمام بلوچ نیچے گر گئے۔ پٹھان مسکرایا اور بولا دماغ نسوار سے چلتا ہے، بڑی شلوار سے نہیں۔ خان صاحب ایک لڑکی کو بہت پسند کرتے تھے۔ بڑی لڑائیوں اور مشکلوں کے بعد خان صاحب کی شادی اس لڑکی سے ہو گئی۔ رخصتی کے وقت لڑکی اور اس کی ماں گلے لگ کر رونے لگی۔ خان صاحب بھی انہیں دیکھ کر رونے لگا اور بہت ہی جذباتی ہو کر بولا گلناز، ہم سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں لیکن تمہاری آنکھوں میں آنسو نہیں، تم اپنی ماں کے ساتھ خوش رہو، ہم تمہیں طلاق دیتا ہے، طلاق دیتا ہے، طلاق دیتا ہے۔ ایک جگہ شادی ہو رہی تھی۔ گھر والوں نے دیگ کے پاس اپنے رشتہ دار کو بٹھا دیا تاکہ مہمان کو حساب سے کھانا تقسیم کرے۔ وہ آدمی اپنے رشتہ داروں کو 2 بوٹیاں اور 1 آلو دیتا اور ناواقف کو 1 آلو اور شوربہ۔ شادی میں ایک اجنبی کھانا لینے گیا، اس کی پلیٹ میں آلو اور شوربہ ڈال دیا گیا۔ وہ بوٹی کی امید لے کر دوسری مرتبہ کھانے لینے گیا، پھر شوربہ اور آلو ملا تو اس نے کہا بھائی صاحب کوئی ہڈی والا آلو نہیں ہے کیا؟ بیوی شاپنگ کر کے گھر آئی اور شوہر سے بولی دیکھیے میں نے آپ کے لیے کتنا اچھا رومال لائی ہوں۔ شوہر نے حیرت سے کپڑے کو دیکھا اور بولا اتنا بڑا رومال، یہ تو کوئی 6 گز کا ہوگا۔ بیوی بولی آپ کے رومال سے جو کپڑا بچے گا اس کا میں سوٹ سلوا لوں گی۔ بس میں پپو کو بہت مار پڑی۔ دوست نے پوچھا کیوں مارا؟ پپو یار میرے ہاتھ سے تصویر گر کر اور ایک لڑکی کے پاؤں میں گر پڑی، میں نے کہا جی ذرا ساڑی اوپر کریں، نیچے سے تصویر لینی ہے۔ حوالدار نے تھانے دار کو فون کیا، جناب عالی ادھر ہمارے علاقے میں قتل کا جرم ہوا ہے، ایک عورت نے اپنے خاوند کو سر میں بیلن مار کر ہلاک کر دیا ہے۔ تھانے دار کیوں، کیا وجہ تھی؟ حوالدار جناب عالی مجرم نے فرش کو تازہ تازہ صاف کیا تھا اور فرش ابھی گیلا تھا کہ بس اس کا خاوند جوتوں سمیت کچن میں چلا گیا۔ تھانے دار مجرم کو گرفتار کر لیا ہے؟ حوالدار نہیں جناب، وہ ابھی تک کچن میں ہے اور ہم نے گرفتار نہیں کیا۔ تھانے دار وہ کیوں؟ حوالدار جناب ہم انتظار کر رہے ہیں کہ پہلے کچن کا فرش خشک ہو جائے۔ لڑکی سردار سے تم خالی پیٹ کتنے سیب کھا سکتے ہو؟ سردار 4 سیب کھا سکتا ہوں۔ لڑکی غلط، تم صرف 1 ہی سیب کھا سکتے ہو کیونکہ جب تم دوسرا سیب کھاؤ گے تو تمہارا پیٹ خالی نہیں ہوگا۔ سردار واہ یار کمال کر دی، میں اپنے دوستوں کو بھی بتاؤں گا۔ سردار اپنے دوست سے تم خالی پیٹ کتنے سیب کھا سکتے ہو؟ دوست 6 کھا سکتا ہوں۔ سردار او یارا اگر تو 4 بولتا تو بڑے شگل لگنے سی۔